हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हजरात खैरियत आफ़ियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई मेरे प्यारे बुज़ुर्ग ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा शैतानी अमल किए होंगे, लेकिन इस अमल से आसान अमल जो है आप लोगों को यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग शैतानी परी से हम बिस्तरी सेक्स कर सकते हैं या इससे आप दौलत वगैरह मंगवा सकते हैं। सिर्फ़ आप लोग दो काम इससे करवा सकते हैं। पहला काम, आप इसके साथ हम बिस्तरी सेक्स कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे आप इससे दौलत वगैरह मंगवा सकते हैं। सिर्फ़ आप इससे दो काम ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच किया करें, क्योंकि आप लोगों को हर बात मेरी समझ आ सके और अमल में कामयाबी मिल सके। अगर आप लोग वीडियो को काट काट के देखेंगे, वीडियो को स्किप करके देखेंगे, तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को अमल करने में कैसे समझ आएगी और अमल में कैसे कामयाबी मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं कि वीडियो मैं थोड़ी लंबी बनाता हूं, क्योंकि आप लोगों को हर बात समझा सकूं और अमल में कामयाबी दिलवा सकूं। क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों, जो बंदा इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को आगे शेयर करेगा, वीडियो को लाइक करेगा, उस बंदे को मेरी तरफ़ से अमल करने की इजाज़त है। वो बंदा इस अमल को कर सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं, जो मेरे प्यारे दोस्त हैं जिनके पास अमल करने के लिए टाइम नहीं है, नौकरी करते हैं, जिनके पास अमल करने के लिए कमरा नहीं है, तो मेरे प्यारे दोस्तों परेशान होना छोड़िए। आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके आप शैतानी परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। ट्रांसफ़र करवाने के लिए अपना नाम, अपनी अम्मी अब्बू का नाम, अपना फ़ोटो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करें और शैतानी परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, जो मेरे प्यारे भाई अमल ख़ुद करना चाहते हैं, जिनको अमल करने के लिए समझ पूरी नहीं आ सकी है, तो वीडियो में मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है। इस व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके आप लोग मेरे से रहनुमाई करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं, अमल करने से पहले आप लोगों ने अमल को राजदारी के साथ करना है, बंद कमरे में इस अमल को करना है। जितने भी ज़्यादा आप राजदारी के साथ अमल को करेंगे, उतनी जल्दी आप लोगों को अमल में कामयाबी मिलेगी। बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त हैं कि अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को बता के अमल करते हैं, फिर उनको अमल में नाकामी का सामना करना पड़ सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को रात 9 बजे के बाद करना है, राजदारी के साथ करना है। अमल करते वक्त आपको थोड़ा सा डर खौफ आएगा, लेकिन आपने डरना नहीं। जब शैतानी परी हाज़िर होगी, बिल्कुल कपड़ों के बिना होगी और इतनी खूबसूरत होगी कि जितनी भी तारीफ़ कर लूँ उतनी कम है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, अब चलते हैं अमल की तरफ। 15 मिनट में शैतानी परी को काबू करने का बहुत आसान मेरा खुद का आज़मूदा मुजरब अमल है। इस अमल को सिर्फ़ मर्द हज़रात कर सकते हैं, इस अमल को औरतें नहीं कर सकती, क्योंकि शैतानी परी की सबसे पहली शर्त ख्वाहिश ये है कि इसके साथ हम बिस्तरी सेक्स करें और उसके बाद अपनी दौलत आप खुद मंगा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे बुज़ुर्गों, आप लोगों को बता दूं, अगर मुसलमान भाई इस अमल को करते हैं तो गुनाह के ज़िम्मेदार आप खुद हैं। जो मेरे प्यारे दोस्त हिंदू, ईसाई, सिख हैं, यानी कि जो नॉन मुस्लिम है,
اگر وہ اس عمل کو کریں گے تو اپنے مذہب کے مطابق کریں۔ میرے پیارے دوستو، نان مسلموں کے لیے میری طرف سے ایک یہ تحفہ ہے۔ اگر آپ لوگ اس عمل کو میرے بتائے گئے طریقہ کار پر کرتے ہیں، ہر بات میری سمجھ کے اس عمل کو کرتے ہیں، تو اس عمل میں 1000% حاضری ہوگی۔ میرے پیارے دوستو، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو رازداری کے ساتھ کریں، بند کمرے میں اس عمل کو کریں۔ عمل جو ہے رات 9 بجے کے بعد کرنا ہے، رازداری کے ساتھ کرنا ہے۔ کپڑے اپنے اتار کے ننگا ہو کر پھر اس عمل کو کریں۔ عمل کرنے کے لیے میرے پیارے دوستو، آپ لوگوں نے بازار سے گگل اور لوبان یہ آپ نے 70 گرام لینے ہیں، اور اس کے بعد ایک آپ نے باڈی پرفیوم لینا ہے۔ جب آپ یہ 3 چیزیں لے لیں گے، عمل کرنے سے پہلے آپ نے گگل اور لوبان کو پلیٹ میں ڈال کے مکس کر لینا ہے۔ جب آپ مکس کر لیں گے اور عمل کرنے سے پہلے 4 گھنٹے پہلے گگل اور لوبان کو جلا کے اور اس کا بخور لینا ہے۔ جو آپ عمل کریں گے جس ٹائم، اور اس ٹائم آپ نے اپنی باڈی کے اوپر جو ہے پرفیوم کو چھڑک لینا ہے اچھے سے۔ آپ سے خوشبو آنی چاہیے، اگل بغل میں آپ نے پرفیوم کو چھڑک لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو منتر ورد کرنا ہے وہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ اس میں غلطی مسٹیک نہیں ہونی چاہیے۔ جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ یہ ورد کرنا ہے، در در۔ یہ آپ نے 772 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورد پورا کر لیں گے، شیطانی پری حاضر ہوگی، بالکل بنا کپڑوں کے حاضر ہوگی۔ لیکن آپ نے اپنی ہوشیاری کے ساتھ، سمجھداری کے ساتھ اپنا منتر ورد جاری رکھنا ہے۔ جب آپ کو یہ بولے گی، آپ بولیے آپ کی کیا میں مدد کر سکتی ہوں، تو آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کو اپنا دوست بنانا چاہتا ہوں، آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتا، آپ دوستی کر کے اور میرا حاضر ہو کے صرف دولت کا کام کرنا ہے، صرف میں آپ سے پیسے کی مجھے کمتی ہے، آپ صرف میری یہ مدد کر دیں، اور اس کے بعد میں آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتا۔ تو آپ کو پھر شیطانی پری بولے گی ٹھیک ہے، میں یہ آپ کی مدد پوری کروں گی، لیکن آپ میرے ساتھ ہم بستری سیکس کرو، اور اس کے بعد حاضر ہو کے آپ کا یہ کام میں کروں گی۔ تو پھر آپ نے بولنا ہے ٹھیک ہے، یہ جو ہے آپ کا، یعنی کہ میں کام کر دیتا ہوں، آپ کے ساتھ ہم بستری سیکس کر لیتا ہوں، لیکن آپ قسم اٹھاؤ کہ میرے گھر والوں کو، میری فیملی کو، میرے کاروبار کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی۔ جب یہ قسم اٹھا لے گی، اور اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری سیکس کرنا ہے، اور حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ لے لینا ہے، اور اس سے قول قرار کر کے اور اس سے ہم بستری سیکس کر کے اس کو آپ نے رخصت کر دینا ہے۔ یاد رہے دوستو، اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہیں آتی ہے تو ویڈیو میں میرا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، اس واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے آپ لوگ میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ لوگ شیطانی پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہیں، آپ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام، اپنا فوٹو میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں، اور شیطانی پری کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروائیں۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو آگے شیئر کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔